अस्सलाम वालेकुम। DGI एसपी साहब का आज बयान एक सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा की जो हिफाजत है, वहाँ के अवाम की हिफाजत का ज़िम्मा वहाँ की हुकूमत अब उसकी ज़िम्मेदारी बनती है। ये जब से सहेल अफरीदी साहब का वज़ारत आला के लिए नामज़द हुए हैं उम्मीदवार, उस वक़्त से लेकर आज तक इस्टेब्लिशमेंट का वहाँ के जो अमूर हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उनके साथ कोई उनकी किरदार और उनका अमल वो कोई मैचिंग ही नहीं कर रहा। कैसे हो सकता है कि एक रियासत का इदारा, इसकी ज़िम्मेदारी वहाँ के अवाम की हिफाजत है, वो ये इनकार करे कि एक ख़ास और मखसूस इलाके की हिफाजत से इनकार करे। ये नहीं हो सकता। अपनी ज़ाती नाप और पसंद या नापसंद की बुनियाद पर आप कोई भी, आप नहीं कोई भी एक रियासती इदारा दूसरे उस इकाई की साथ बात ना करे या वहाँ के हकूक़ गस्ब करने की कोशिश करे या वहाँ जो भी उसकी ज़िम्मेदारी बनती है आइन और कानून के मुताबिक वो पूरी ना करे, ये ऐसा ना कह सकता है ना कर सकता है, ना इसकी आइन इजाज़त देता है। यार पहले कौन सा पाकिस्तान में कोई आइन और कानून पर अमल दारी हो रखी है या कोई सारे मामलात आइन और कानून के मुताबिक ही चलते हैं, ऐसा नहीं है। मगर जब से ये रजीम चेंज हुई है और इमरान खान साहब जेल में गए हैं, वहाँ से लेकर आज तक मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का रवैया इंतहाई गैर मुनासिब है। ठीक है, कुछ बातें अगर किसी एक इदारे को, रियासत के एक इदारे को पसंद नहीं आती तो वो दूसरे इदारों के साथ बैठकर बातचीत कर सकता है, कोई दरमियानी रास्ता निकाल सकता है, लेकिन इसका फाइनल जो डिसीजन है वो बहरहाल पार्लियामेंटेरियन ने करना होता है, पार्लियामेंट ने करना होता है, आइन के मुताबिक करना होता है। और अगर कहीं कुछ गड़बड़ होती नज़र आए तो फिर डालते हैं। बदकिस्मती से 2022 के बाद पाकिस्तान में ना आइन है, ना कानून है, ना अदालतें हैं, कुछ भी सही नहीं चल रहा। सिवाय मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के कोई कुछ भी नहीं हो रहा, ना कोई कर रखा है, ना किसी में इस तरह आइन और कानून के मुताबिक चलने की कोई जुर्रत है, ना भी कोशिश करता है। जो कुछ हो रखा है इसके पीछे कुछ बैनुल अक़वामी हालात ऐसे पैदा हो गए हैं कि उनका इनडायरेक्ट थोड़ा सा फ़ायदा हो रखा है मौजूदा जो PDM की सरकार है, जो फॉर्म 47 की सरकार है। मगर लॉन्ग टर्म में ये पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम यानी मुल्क कौम इसको सरासर नुकसान है और इसका एक लंबे अरसे तक खमियाजा भी भुगतना पड़ेगा। अभी भी पड़ रखा है, ऐसा नहीं। जब भी पाकिस्तान में कोई हालात कशीदा होते हैं या वो बिलखसूस उस वक़्त कशीदा होते हैं जब किसी भी आर्मी चीफ का वो आखिरी साल चल रहा होता है। और एक्सटेंशन के मामलात में ये मुल्क और अवाम एक अजीब कुर्ब से गुज़रते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है। आएँ अपना काम करें, अपना टेन्योर पूरा करें और अपने घर जाएँ। वो जो 6-7 लाख की जो अफराद का एक इदारा है वो बहुत उसमें पोटेंशियल भी है और बड़े अच्छे लोग भी हैं और हम तो सबको ही अच्छा मानते हैं। जो भी आएगा वो मुल्क कौम की बेहतरीन खिदमत कर लेगा। इसमें किसी एक फ़र्द वाहिद को आकर मुस्तकिल तौर पर विराजमान होने की ज़रूरत नहीं। दूसरी बात, इंडिया के साथ मामलात को देखने के लिए आप उस तनाज़ुर में नहीं देख सकते इस अफ़गानिस्तान को और ईरान को। जहाँ तक इंडिया की बात होगी, भारत की बात होगी, तो पूरी पाकिस्तानी कौम अपनी फ़ौज के साथ खड़ी होगी, पीछे नहीं खड़ी होगी, साथ खड़ी होगी। और ये आपने आखिरी जब इंडिया को मार पड़ी तो उसमें आपने देख भी लिया। लेकिन अफ़गानिस्तान और ईरान का मामला थोड़ा सा मुख्तलिफ है। अफ़गानिस्तान के साथ अफ़गानिस्तान को भी अपने दिमाग से ये फतूर निकाल देना चाहिए कि वो उसने कोई बड़ी बड़ी एम्पायर को शिकस्त दी। याद रखना चाहिए कि सोवियत यूनियन और अमेरिका को शिकस्त देने के पीछे या उनको वहाँ कब्ज़ा ना कर देने के पीछे बहरहाल पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तानी बिलखसूस फ़ौज का बहुत बड़ा हाथ है। अगर पाकिस्तानी फ़ौज उस तरह अफ़गानिस्तान का साथ ना देती तो अफ़गानिस्तान को पर कब्ज़ा जमाना कोई इतना बड़ा काम नहीं है, ना कोई इतना कोई मुश्किल काम है। वहाँ
آپ نے، اور اس بات کا پاکستان کو خمیازہ بھی یعنی اس طرح بھگتنا پڑا کہ بڑی لعن طعن ہوتی ہے پاکستان کی افواج پر بھی اس معاملے میں، کہ پاکستانی فوج جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ دنیا کے ساتھ ڈبل گیم کرتی ہے. لیکن اس کے باوجود پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے، پاکستانی فوج نے، نہ ہی پاکستانی عوام نے کبھی افغانستان کو اکیلا چھوڑا، اور نہ ہی ان کی کبھی مدد سے کوئی انکار کیا. جب ان کو ضرورت پڑی تو پاکستانی قوم اور پاکستانی بالخصوص فوج افغانستان کے ساتھ کھڑی رہی. اور افغانیوں کو اب یہ، اور بالخصوص طالبان کو، یہ تو ہے ہی پاکستان کی پیداوار ہیں، تو ان کو کم از کم اپنے بڑوں کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ اپنے معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے. دوسری طرف پاکستانی فوج کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ٹھیک ہے یار، اگر وہاں کوئی امریکہ کا مسئلہ ہے افغانستان کے ساتھ، تو یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں بھائی آپ جانو اور افغانستان جانے. اگر آپ کو کوئی ایئر بیس دینا چاہتا ہے تو دے لے، نہیں دینا چاہتا تو نہ دے. آپ اس حد تک چاپلوسی مت کیا کریں بڑی طاقتوں کی. ٹھیک ہے، ایک تعلقات بنانے کے لیے آپ اپنی کم از کم غیرت اور خودداری کو تو برقرار رکھیں. اسرائیل کا معاملہ ہے، وہاں سعودی عرب کا ہمارے ساتھ، سعودی عرب کا جو مداخلت ہے اس معاملے میں، تو وہ بھی ملحوظ ہاتھ رکھنی پڑتی ہے. پاکستان کو مجبوری ہے کہ تیل دھار لیتا ہے. تیل اب دیکھیں، وہ کہتے ہیں نا تیل دیکھو تیل کی دھار دیکھو، تو کیا کریں، تیل کی دھار سعودی عرب سے آتی ہے. حالانکہ پاکستان ایران سے خرید سکتا ہے سستا تیل. گیس بھی پائپ لائن آپ کو پتہ ہے ایران نے اپنے بارڈر تک تو بچھا دیا، لیکن آگے پاکستان اپنے اندرون ملک وہ نہیں کر پا رہا، بیرونی پریشر کی وجہ سے، امریکہ کے پریشر کی وجہ سے. تو افغانستان اور ایران کے جو معاملات ہیں وہ بھارت کے ساتھ آپ اس کا کبھی بھی موازنہ نہیں کر سکتے سرحدی جھڑپوں میں. جب یہ آتی ہے افغانستان اور ایران کے معاملے میں، عوام آپ کو تقسیم ہوتی نظر آئے گی، لیکن بھارت کے معاملے میں وہ یکسو ہے، یکجان ہے، اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے. تو ان سارے معاملات کو ایک دوسرے کے ساتھ نتھی کرنے کے بجائے ذرا تھوڑا تھوڑا مختلف کر کے دیکھیں گے تو زیادہ بہتر ہوگا. چاہیے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک ہی بس ڈنڈے سے سب کچھ آنکے جاؤ ایک ہی طرف، ایسا نہیں ہوتا. رہی بات عمران خان صاحب کی، تو آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، اور اگر بالخصوص رہا نہیں بھی ہوتے، آپ انہیں تایاد جیل میں رکھنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. مگر جو پاکستانی عوام کے دل اور دماغ میں جس طرح کی جمہوری سوچ پروان چڑھ چکی ہے، اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے، ایک بات. اور دوسری بات، یہ جو موجودہ ہیں ہمارے دوست، اپنے کہیں جاننے والے دوست ہیں، جو ابھی اس طرح فوج کو سلامیاں دے رکھے ہیں ان کے ہر غلط کام کے باوجود بھی، وہی پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، جنرل باجوہ اور جنرل فیض مید کو کیا کیا کہتے رہے ہیں، آن ریکارڈ ہے، اٹھا کے دیکھ لیں. تو جہاں پولیٹیکل پارٹیز اپنی جگہ، وہ تو ان کا بڑے بڑے مفاد ہیں چند خاندانوں کے، مگر جو نیچے عوام ہے اس کو سوچنا چاہیے کہ اپنی اپنی پارٹیوں کے اپنے اپنے جج جرنیل اور صحافی اگر ہوتے رہے تو آپ کا کیا بھائی بنے گا. کم از کم عوام کو تو اپنی سطح پر اس طرح کی سوچ اپنانی چاہیے کہ جو بھی پارٹی غیر جمہوری اقدام کرے یا غیر جمہوری قوتوں کے ساتھ کھڑی ہو، تو وہاں ان کے اپنے جو اراکین ہیں، جو ان کے اپنے ممبر ہیں، جو ان کے اپنے عہدیداران ہیں، وہ تو آواز اٹھائیں نا. یہ نکل آئیں اس چاپلوسی سے، اس غیر جمہوری سوچ سے، اس طرح یہ جو بوٹ پالش کرنے کی جو پالیسی ہے، سب کو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو بالخصوص اس طرح سے اس لیے زیادہ کرنا چاہیے کہ وہ تو دو تین مرتبہ وہ اس سارے چیزوں کا شکار ہو چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف ایک دفعہ اس کا شکار بنی، ایک دفعہ استعمال ہوئی، مگر اب وہ سارے آپ نے وہ کفارہ اس کا ادا کر رکھے ہیں. تو باقیوں کو بھی سوچنا چاہیے. تک لکھنے اللہ حافظ.